अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापत खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। लेकिन आप यकीन माने बादशाहों का वो दौर याद आ रहा है कि जब बादशाह अपनी बग्गी पर गुजरा करते थे और जो भी बंदा उस बग्गी को ऐसे करके सलूट नहीं मारता था, उसे उधर ही नंगा करके लित्तर मारते थे। उधर ही उसे उल्टा लटकाया जाता था, खालें उधेड़ी जाती थी, उन्हें कैद खानों में फेंका जाता था, जंजीरें लगाकर घसीटा जाता था। आज उस दौर की याद आ रही है। यानी हम कंफ्यूज है पाकिस्तान में कि क्या ये लूली लंगड़ी झूठी फ्रॉड पर मबनी एक डेमोक्रेसी है, जमहूरियत है, या फिर यहां पर बादशाहत है। यानी यहां पर उस तरह से बगी को सलूट तो नहीं, लेकिन ट्वीट करने पर हुकूमत नीचे से ऊपर तक हिल जाती है। सिर्फ ट्वीट करने पर यह अहकाम जारी कर दिए जाते हैं कि जनाब गिरफ्तार करें, केसेस बनाएं, उठाएं, अंदर फेंकें, लितर मारें, जुबानें बंद करें, खामोश करें। और ये वाकईतन हुआ है, ये वाकईतन हुआ है। और इस चीज ने पाकिस्तान में सबको परेशान करके रख दिया है कि जनाब दुनिया आगे की तरफ तरक्की करती है, हम पीछे की तरफ तरक्की कर रहे हैं। मरियम नवाज साहबा की हुकूमत में यह कुछ हुआ है। नया पाकिस्तान ने एक ट्वीट किया है, लेकिन उस ट्वीट की वजह से हुकूमत नीचे से ऊपर तक हिली है। दो दफा ऐसे लगा कि हुकूमत हिली है जैसे कोई हमला हो गया है, कोई अटैक हो गया है। कोई समझ नहीं आई कि इतनी ज्यादा बेचैनी ये दो ही सूरतों में होता है, जब बंदा बहुत ज्यादा वेला हो या फिर चोर की दाढ़ी में तिनका हो। ये ट्वीट आपको दिखाते हैं आगे चलकर ये सारा मौजरा क्या है, आपके सामने रख देते हैं। लेकिन साथ साथ इमरान खान साहब की जो आज अडयाला जेल में साफी से मुलाकात हुई है, खान ने बड़ा क्लियर कट कर दिया कि जनाब 1% भी टेम्परेचर नीचे नहीं आएगा, आई विल फेस देम, आई विल कन्फ्रंट देम। बात बड़ी क्लियर है इमरान खान की कि जनाब मेरा मैंडेट, मुझे वापस करें। कोई कंप्रोमाइज करने की, किसी भी तौर पर झुकने की, अपने शोल्डर्स नीचे करने की कोई जरूरत नहीं है। आईएमएफ के घर के जो दफ्तर के सामने प्रोटेस्ट हुआ, बिल्कुल ठीक हुआ, मैं उसको स्टैंड करता हूं और बिल्कुल प्रोटेस्ट होंगे, एहतजाज होंगे। तो ये बड़ी क्लियर कट खान ने बातें की हैं। साथ साथ अडयाला जेल में अभी खबरें आ रही हैं कि जनाब एक मुलाकात हुई है, एक अहम तरीन मुलाकात अली अमीन गंडापुर साहब की करवाई गई है। तो ये सारी डिटेल्स आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले आज भी पाकिस्तान में फौजी जवानों को शहीद किया गया है। एक बात अपने जहन में रखें कि पाकिस्तान के अंदर 25 करोड़ अवाम फौज है। पाकिस्तान का हर शहरी फौजी है। फौजी का सीना छलनी होता है तो हम सबके सीने छलनी होते हैं। ये फौजी हमारे सरों का ताज है। लेकिन बदकिस्मती है कि हम इनके ऊपर भी सियासत करते हैं। 23 साल का नौजवान शहीद हो रहा है, बॉर्डर पर खड़ा है और वो शहीद हो रहा है। उसके घर का दर्द महसूस करें, उसकी मां का दर्द महसूस करें। वो जो अपनी उसकी छाती छलनी हो रही है, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी या सियासी जमात या किसी एक इंडिविजुअल के लिए नहीं हो रही, इस मुल्क के लिए हो रही। और इस मुल्क के लिए उनकी कुर्बानियां हैं, उनका एक किरदार है। यानी ठीक है, आप उस रोल के ऊपर बात कर सकते हैं जनरल बाजवा साहब के खास तौर पर, जिसके बारे में दो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा कि जनाब उनकी रिजीम चेंज करवाएगी। लेकिन बॉर्डर के ऊपर खड़ा जो फौजी शहीद हो रहा है, इसके ऊपर ना तो सियासत हो सकती है और ना दूसरा आर्गुमेंट हो सकता है। ये हमारे सरों का ताज है। अब हुआ यह है कि शुमाली वजीरिस्तान में मीर अली के मुकाम पर दहशतगर्दों का सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर हमला हुआ है। हमले के नतीजे में लेफ्टिनेंट कर्नल, कैप्टन समेत 7 जवान शहीद हो गए हैं, जबकि 6 दहशतगर्द ऑपरेशन में जहन्नुम वैसल किए गए, 6 दहशतगर्द मारे गए हैं और 7 हमारे फौजी जवान शहीद हो गए हैं। अंदाजा करें 1 मिनट के लिए कि जिस मां को यह पैगाम मिला कि उसका बेटा बॉर्डर के ऊपर खड़ा शहीद हो गया है और यह अफ्तारी से चंद लम्हात पहले मिला, दर्द होता है और ये कुर्बानियां हैं, इन्हें भूला नहीं जा सकता। और ये बात भी अपने जहनों में रखेंगे, पाकिस्तान के अंदर जो सियासी अदम इस्तेकाम है, इसका दुश्मन, हमारे अंदर बैठा हुआ दुश्मन जो स्लीपर सेल्स हैं, वो फायदा उठा रहे हैं और वो इदारों के ऊपर हमला कर रहे हैं। वो हमारे नौजवानों को सरेआम मार रहा है, लेकिन हमारी सियासत से जान नहीं छूट रही। अब आप अंदाजा इस बात से लगा लें, अता तारर साहब ने इंतहा किया और ये असल एक सोच है जो कि शरपसंदी पर मबनी है। बदकिस्मती है, अता तारर साहब एक बड़ी संजीदा किस्म की शख्सियत हैं। एक दो दफा उनसे मुलाकात भी हुई है, लेकिन आप पर्सनली जब इनसे मिलते हैं, ये बड़ी डिफरेंट किस्म के बंदे हैं। लेकिन जाहिर है पता नहीं किस कैफियत में हैं। एक जाली अकाउंट से एक ट्वीट हुआ और वो जाली अकाउंट में DGISPR साहब के नाम से एक जाली अकाउंट बनाया गया था और उसमें इन शोधा की तजलील की गई है। बुनियादी तौर पर जाली अकाउंट था, 2 नंबर अकाउंट था। अता तारर साहब ने उस अकाउंट को रीट्वीट करते हुए, शेयर करते हुए बाकायदे से ट्वीट किया, इनह्यूमन एंड शेमफुल टू से द लीस्ट, to mock the sacrifices of those who have laid down their lives defending our homeland is something which PTI has done on so many occasions. We pay tributes। यानी इन्होंने एक दफा फिर तहरीक इंसाफ का नाम लिया और कहा कि जनाब ये शोधा का जो सैक्रिफाइस है, इनका जो तज़ीक है, ये तहरीक इंसाफ माजी में भी करती रही। एक बात बड़ी क्लियर आप समझे, पाकिस्तान के अंदर कोई भी सियासी जमात, चाहे नून लीग की हो, अता तारड़ साहब की हो, तहरीक इंसाफ हो, पीपल्स पार्टी हो, कोई भी सियासी जमात, किसी ने भी कभी भी शोधा की कोई तज़ीक नहीं की, ना ही ये सारे कर सकते हैं। ये सारे मुहिब्बे वतन है, ये सारे इनकी कुर्बानियों की कदर करते हैं। चूंकि हम सब के घरों से नौजवान शहीद हुए हैं, हम सब जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, सबके घरों से ये सारे हमारे अपने घरों के बंदे हैं, ये हमारे अपने लोग हैं, ये हमारे अपने फौजी हैं। लिहाजा कोई भी पार्टी ये नहीं करवा रही। ये सिर्फ एक सियासी जमात के ऊपर डालकर आप सियासी ऊपर नहीं, यानी टिकटॉक तो खेल सकते हैं, लेकिन हकीकी मानों में ये आप मुल्क का नुकसान कर रहे हैं, इदारों का नुकसान कर रहे हैं। ये गलत बयानी है, गलत सोच परवान चढ़ा रहे हैं।
جو کہ ہم سب کے لیے نقصان دہ ہے, ہر بندے کے لیے نقصان دہ, کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے حوالے سے. حالانکہ ماضی میں ایسی گفتگو ہوئی ہیں اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کر, آپ کو یاد ہوگا وہ بات چیت کرتے رہے خواجہ آصف صاحب, جناب آپ 65 ہار گئے, 71 آ گئے. پھر آپ کو یاد ہوگا وہ سادی صاحب نے کہا تھا کہ جناب باجوہ صاحب میرے پاس آئے, ان کے پاؤں اور ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی اور ان کے ماتھے پر پسینہ. کیوں پسینہ تھا؟ کوئی پسینہ نہیں تھا, ہم نے ابھینندن کو پھینٹل گئی تھی, پھینٹا لگا تھا اسے, اور اسے تھپڑ مارے تھے سریعام پاکستانی فوج نے ادھر کھڑے کر کے. تو ہمیں تو فخر ہے ان ساری چیزوں پر, لیکن بہرحال اس طرح کی حرکتیں اور اس طرح کی چیزیں کر کے اور زیادہ کنٹروورسیز پھیلائی جاتی ہیں, جو کہ ہر لحاظ سے غلط ہے. اب یہ ٹویٹ جو دیکھیے, یہ نیا پاکستان ہے. حسنین رفیق ایک نوجوان لڑکا, ایک پڑھا لکھا یونیورسٹی سے گریجویٹ نوجوان لڑکا, یہ اس پیج کو چلاتا ہے, اس پلیٹ فارم کو چلاتا ہے, سوشل میڈیا لارجلی رپورٹ کرتا ہے, پوری فیملی یہ سب اس کے اوپر کام کاج کر رہے ہیں, اور ظاہر ہے سوشل میڈیا کے ڈائنامکس جانتے ہیں. انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی, اور یہ ویڈیو چند سیکنڈ کی ہے, یہ ویڈیو جہاز کی ہے, ہیلی کاپٹر کی ہے. انہوں نے صرف اوپر یہ لکھا کہ ہیلی کاپٹر میں سفر, ہیلی کاپٹر میں سفر. وہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ ہیں, مریم اورنگزیب صاحبہ اور ان کی والدہ ہیں, اور میاں نواز شریف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. اب اس سے کچھ سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیا ہے, ہیلی کاپٹر میں سفر, یعنی وہ سفر کر رہے ہیں, اور ایک ویڈیو پرانی پڑی ہوئی تھی جو انہوں نے شیئر کر دی. عظمہ بخاری صاحبہ فوری طور پر کیا لکھتی, اس اکاؤنٹ نے جھوٹ پھیلانے کا وتیرہ بنا لیا ہے, اب قانونی راستہ اختیار کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہا. یعنی کہ ان کی تصویر لگا کر یہ کہہ دیا کہ جناب یہ ہیلی کاپٹر میں سفر کر رہے ہیں, اور ہیلی کاپٹر میں ظاہر سفر کرتے ہیں, یہ جہازوں پر گھومتے پھرتے میری اور آپ کی طرح تو نہیں ہے, ہماری تو اوقات ہی نہیں, پیسے ہی نہیں ہمارے پاس. ان کے پاس پیسے بھی ہیں, مال بھی ہے, حکومت بھی ہے, اقتدار بھی ہے, یہ جہازوں پر ہی سفر کرتے ہیں. اس اکاؤنٹ نے جھوٹ پھیلانے کا وتیرہ بنا لیا ہے, اب قانونی راستہ اختیار کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہا. یہ پرائیویٹ جہاز ہے جو الیکشن سے پہلے کیمپین کے لیے استعمال ہوا. یہ اس وقت کا کلپ ہے, امید ہے کہ جھوٹ پھیلانے والے اکاؤنٹ پر کارروائی پر کسی کو اعتراض نہیں ہوگا. یعنی کہ آپ نے یہ پرانی ویڈیو کیوں شیئر کی, حالانکہ اس کا کوئی کانٹیکس یعنی کوئی چیز ہی نہیں, انہیں صرف یہ کہ جا دیں گے بندے سفر کر رہے ہیں, لیکن کہا گیا کہ نہیں جی نہیں, لچھیڑیں اس بندے کو ماریں. انتہا تو یہ ہوگی کہ یہاں تک تو چلیں ٹھیک ہے, سمجھ آتا ہے, لیکن فوری طور پر اس کو مریم نواز شریف صاحبہ نے خود, میڈم چیف منسٹر نے, سی ایم پنجاب نے, پاکستان کے سب سے بڑی صوبے کی سب سے طاقتور شخصیت نے, شریف ڈائناسٹی کی پولیٹکس کو جو آگے لے کر جا رہی ہیں, انہوں نے اس کو ٹویٹ کیا اور لکھا کہ عظمہ, ایکشن مسٹ بی ٹیکن اگینسٹ دس اکاؤنٹ دیٹ از اسپریڈنگ لائز, پلیز رپورٹ ٹو سائبر کرائم. سائبر کرائم کو رپورٹ کریں فوری طور پر, جناب یہ جھوٹ پھیلا رہا ہے. سمجھ سے باہر ہے, سمجھ سے باہر. یہ بادشاہت میں ہوتا ہے. وہ کاشف عباسی صاحب نے ٹھیک کہا تھا کہ مریم نواز شریف صاحب آپ بادشاہ نہیں ہیں, اب بادشاہ نہیں ہیں, اب جس طرح بھی ہیں بہرحال اسمبلی کے اندر موجود ہیں, اور اسمبلی کے اندر جو بندہ موجود ہوتا ہے, جو چیف منسٹر ہوتا ہے, وہ سب کا چیف منسٹر ہوتا ہے, اور وہ جواب دہ ہوتا ہے. پاکستان کے اندر بدقسمتی ہے کہ سیاستدان خود کو کوئی خدا تصور کرتا ہے, حالانکہ یہ ایسا نہیں ہے. ایک پبلک سرونٹ ہوتے ہیں, یہ عوام کے سامنے جواب دے ہوتے ہیں, اور عوام ان سے جواب لیتی ہے. حالانکہ مریم نواز شریف صاحبہ سے امید نہیں تھی کہ اتنا روتھلیسلی بہیو کریں گی, حالانکہ شی از اے پروگریسو لیڈی. ایک پروگریسو سوچ کم از کم کہیں نہ کہیں پر موجود تھی, کہ شاید ایک نئی شاید آپ کو محسوس ہوگا, لیکن بدقسمتی سے پھر ایک فراڈ, ایک پھر جھوٹ, اور جس طرح سے یہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آئی ہیں, اور کہا گیا کہ اس اکاؤنٹ کو فوری طور پر رپورٹ کریں. میرے خیال میں رپورٹ تو وہ ہونا چاہیے کہ گزشتہ رات پروگرام میں جس طرح سے مفتہ اسماعیل نے کہا کہ غریدہ فاروقی کے ذریعے پروگرام کروائے جاتے تھے ان کے خلاف, اور ڈار صاحب باقاعدہ سے کرواتے رہے, میرے خیال میں کارروائی تو ان کے خلاف ہونی چاہیے جنہوں نے اسطور سے جیسے صحافی, نوجوان صحافی کے اوپر جھوٹا ظلم کیا, 18 سے 20 دن اسے جعلی کسٹڈی میں رکھا, اس ظلم اور جبر کا شکار ہوا وہ نوجوان, اس کی شکل چینج ہو گئی ہے, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. لیکن یہ تماشا ہے, ایک مذاق ہے جو پاکستان کے اندر جاری ہے, اور یہ اسی طرح سے کیا جا رہا, اور ایسا محسوس ہو رہا ہے ایک بادشاہت, اور بادشاہت بھی ایک ایسی بادشاہت کہ جہاں پر سب پاگل ہو گئے ہیں طاقت کے نشے میں, کہ کاٹ دو, مار دو, اکھیڑ دو, جو مرضی ہے کرنا ہے کر دو, ملک کے اندر کوئی بولنا نہیں چاہیے. اب خان صاحب کی ایک تو سنم جاوید صاحبہ کو ٹکٹ دے دیا گیا, جناب سینٹ کے انتخابات وہ لڑیں گی, اور سینٹ میں آ رہی ہیں سنم جاوید, بریلینٹ پرسنالٹی. ساتھ ساتھ عالیہ حمزہ صاحبہ کا ایک ٹویٹ ہے, یعنی آپ اندازہ لگا لیں ان کی اسٹیٹمنٹ, کہ کل مریم صاحبہ نے جیل میں جانا ہے, اور وہ کہہ رہی کہ ہم نے یہ کہا کہ ہم انہیں نہیں دیکھنا چاہتے, لیکن ہمیں پھر جیل سپرنٹینڈنٹ نے سختی سے یہ کہا کہ نہیں آپ نے بدتمیزی نہیں کرنی میڈم چیف منسٹر کے ساتھ, یو ہیو ٹو بہیو لائک یس میم, آپ نے یس میم کرنا ہے. خان کی ملاقات ہوئی ہے جناب اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے, اور خان پہلے کی طرح ڈٹا ہوا ہے, تگڑا بندہ ہے, موجود ہے وہاں پر, جم شم تگڑی جاری ہے. خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ جناب ایک تو شریف خاندان کا انہوں نے کہا کہ بوٹ کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے, لہذا ووٹ کو عزت دو, یہ جھوٹ تھا, اور یہ صرف بوٹ کی کوشش تھی. انہوں نے کہا کہ علی محمد گنڈا پور کو تصویریں نہیں بنانی چاہیے تھی, شہباز شریف صاحب پیسے نہیں دیں گے, پہلے اپنے صوبے کے پیسے لیتے, اس بندے نے صوبہ چلانا ہے, اس کے بعد تصویریں بنتی, اب مجھے لگ رہا ہے کہ پیسے نہیں ملیں گے. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جناب آئی ایم ایف کے بعد جو پروٹیسٹ ہوا ہے بالکل ٹھیک ہوا ہے, میں اسے انڈورس کرتا ہوں. پروٹیسٹ کرنے سے, احتجاج کرنے سے ملکوں کو خطرہ نہیں ہوتا, بلکہ قرض دے کے ملک کی معیشت کو کنٹرول کرنا اور عوام کے اوپر دباؤ ڈالنا, پریشر ڈالنا, یہ اس سے ملک کولیپس کر جاتے ہیں. انہوں نے کہا بالکل ٹھیک کیا ہے, شہباز گل نے وہاں پر پروٹیسٹ کروائے اور یہ بالکل ٹھیک ہوا, اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے.
उन्होंने कहा कि किसी भी चीज का टेम्परेचर पाकिस्तान में डाउन नहीं करेंगे, बल्कि हम किस चीज का टेम्परेचर डाउन करें। मेरे घर में डाका मारा गया है, मेरा मैंडेट छीना गया है, और फिर कह रहे हैं आकर मेरे साथ बातचीत कर लें और सुलह कर लें। यानी मेरे घर का सामान लूट कर मुझे ये कहा जा रहा है, अच्छा जी आए उसी सामान के ऊपर बैठकर गुफ्तगू करें, बातचीत करें और मामलात को नीचे लेकर आते हैं, आप गुस्सा ना करें। तो खान ने यह कहा कि जनाब कोई भी टेम्परेचर नीचे नहीं आएगा। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की जो कंप्रोमाइज की आदत इस वक्त मौजूद है, बहरहाल वो हिले बहाने तो कर रही है, लेकिन खान अपने पॉलिटिकल स्टैंड के ऊपर खड़े हैं। उन्होंने कहा अटक जेल में मुझे बहुत तंग किया गया, नीचे सुलाया गया, कीड़े मेरे ऊपर आकर गिरते थे। हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है कि हमारी मखसूस नशिस्तें हमसे छीनी गई हैं। तो ये बड़ी क्लियर कट इमरान खान ने बहुत सारी बातें वाजे कर दी हैं कि जनाब पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे नहीं आएगा। और साथ साथ अभी खबर आ रही है कि अलीमन गंडापुर साहब की मुलाकात करवा दी गई है खान से। अब ये इंपॉर्टेंट मुलाकात होगी ज़ाहिर है, चूंकि अलीमन गंडापुर साहब खुद ही कहते हैं कि मैंने शहबाज साहब से दरखास्त की थी कि खान से मुलाकात करवाएं, मुलाकात हो गई है। लेट्स सी, डेवलपिंग स्टोरी है, आपके सामने रखेंगे। ख्याल रखिएगा अपना, अल्लाह हाफिज।